शरीयत और लॉजिक साथ साथ। मसली हब्बतिन अम्बतत सबअ सनाबिल, क्या अजीब अंदाज है। यहाँ से मजमून शुरू हो रहा है, फिर मुसलसल कई आयतों पे 2 रुकू तक यही मजमून जा रहा है कि देखो अल्लाह के लिए, अल्लाह को राज़ी करने के लिए खर्च करते हुए डरा मत करो, डरा मत करो। अगर आप किसी ऐसी तिजारत में इन्वेस्ट कर रहे हो कि उसमें आपको डबल करके मिलते हो, तो उसमें तो आप कर्जे ले के इन्वेस्टमेंट करोगे। अभी बहरिया टाउन की जो स्कीमें चल रही हैं, लोग कर्जे ले के प्लॉट खरीद रहे हैं, कर्जे ले के प्लॉट खरीद रहे हैं, हालांकि वो प्लॉट आपके साथ कब्र में नहीं जाएगा, बल्कि प्लॉट के अंदर ही दफन हो जाओगे। वलन यमला अफाहु इल्ला तुराब, नबी ने फरमाया, ये वाला भी नहीं है भाई, चलो सही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान जो है ना, हर वक्त दौलत के पीछे भागता है। इस वक्त कराची में या पंजाब में किसी के पास अगर बहरिया टाउन का प्लॉट नहीं है तो वो एहसास कमतरी से मरा जा रहा है, बेचारा पागल हुआ है। और आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है, मेरे पास भी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे तो कोई एहसास नहीं हो रहा। मुझे तो स्कीमें आती हैं, गुजर जाती हैं, पता भी नहीं चलता। अभी तक भी नहीं पता रेट क्या चल रहे हैं प्लॉट। हालांकि किसी ने बताया 10,000 रुपए हैं। 10,000 कोई ऐसी बड़ी चीज़ नहीं है मेरे लिए कि मैं प्लॉट ना खरीद सकूं। 10,000 की कम से कम खरीद, प्लॉट तो ज़ाहिर है 10,000 का नहीं, जो कुरानंदाजी होती है ना। लेकिन अल्लाह ताला का इतना शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने टेंशन फ्री ज़िंदगी दी हुई है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप प्लॉट ना खरीदें आप, टेंशन ना लें प्लॉटों की, कुछ भी नहीं होता अगर नहीं है। मरोगे, कब्र में जाओगे, ख़त्म हो जाओगे। अपना ज़ाती घर अगर नहीं बना सके, कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप परेशान होते हो, कितना भी तकवा इख्तियार कर लो, अल्लाह की नज़र में आप दीनदार नहीं हो, ये याद रखो। जिस शख्स का दिल दीवारों में, इमारतों में, प्लॉटों में, घरों में, बंगलों में, गाड़ियों में अटका हुआ है, वो तहज्जुद पाबंदी से पढ़ ले, दाढ़ी रख ले, शलवार टखनों से ऊपर रख ले, हज कर ले, उम्रे कर ले, अल्लाह की नज़र में वो दीनदार नहीं है। ये खूब याद रखो। आज दीनदारी ज़ाहिरी तो समझी जाती है, दाढ़ी पजामा टोपी ये समझा जाता है। दिल से दुनिया की मोहब्बत निकल जाए, इसका दीनदारी से कोई ताल्लुक ही नहीं समझा जाता। गुनहगार मुसलमान से अल्लाह को इतनी नफरत नहीं है, वो तौबा कर लेगा। लेकिन दिल में अगर दुनिया की मोहब्बत घुसी हुई है तो वैसे शख्स से अल्लाह को मोहब्बत नहीं होती। सहाबाए किराम में जो सबसे बड़ी खुसूसियत थी वो क्या थी कि वो दुनिया से मोहब्बत नहीं करते थे, तभी उनके लिए दुनिया खर्च करना आसान। हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी के पास आए, अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया है, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। ये जो कल पारा शुरू होगा ना, पहली आयत है उसकी, कि अल्लाह फरमा रहे हैं कि तुम नेकी की हकीकत तक उस वक्त तक नहीं पहुंच सकते जब तक महबूब चीज़ अल्लाह की राह में सदका ना करो। चवन्नी अठन्नी तो दे देते हैं, वाइपर जो लगा रहा होता है ना, गाड़ी के शीशा साफ कर रहा होता है, 5 रुपए पकड़ा दिया उसको। महबूब चीज़ तो अल्लाह ने तो ये फरमाया है। तो हज़रत अबू तलहा ने फरमाया कि या रसूलल्लाह, मेरी महबूब चीज़ मेरी प्रॉपर्टी है। इंसान को जितनी मोहब्बत अपनी प्रॉपर्टी से होती है, इतनी किसी चीज़ से, बोल लें, नहीं। और वो प्रॉपर्टी जो कमा के दे रही हो, उससे तो पागलों जैसी मोहब्बत करता है। किसी को इश्क मुआशका हो जाए ना, वो सब कुछ देगा, इजी लोड 500 1000 का बैलेंस डाल देगा, प्रॉपर्टी नहीं देगा उसको, प्रॉपर्टी नहीं देगा। ये थोड़ी इसी वजह से तो हुआ है तुम्हें मुझसे, अगर मेरे पास ये प्रॉपर्टी ना रही तो तुम वैसे ही नहीं रहोगी। प्रॉपर्टी होती है तो सब कुछ होता है, प्रॉपर्टी नहीं हो, रिश्ता ही नहीं मिलता। लोग कहते हैं आपका जाती घर है या नहीं, नहीं जी किराए का है, चलो भागो यहाँ से, दफा यहाँ से, नीच घटिया आदमी, गरीब।
میرے پاس لوگوں کی کالز آتی ہیں لڑکوں کی, کہہ رہے ہیں یار کما رہا ہوں سب کچھ ہے, رشتہ ہی نہیں ملتا. میں نے کہا کیوں؟ کہہ رہے ہیں یار ذاتی گھر نہیں ہے, کرائے کے گھر کی وجہ سے مار کھا جاتے ہیں. میں نے کہا بھائی ایسے جگہ شادی کر لو جن کا اپنا کرائے کا گھر ہو. جواب تو ہے ہمارے پاس الحمدللہ, ایسی جگہ شادی کر لو جہاں اپنا. کہہ رہے ہیں کیوں؟ غریبوں میں تھوڑی کرنی ہے ہم نے, کوئی اسٹینڈرڈ بھی ہوتا ہے بھائی. تو مرنا نہیں ہے, مرنا نہیں ہے. روزانہ نا 100 دفعہ سوچا کرو کہ مرنا ہے مرنا ہے مرنا ہے مرنا ہے مرنا ہے مرنا ہے. 100 دفعہ سوچو گے تو ڈی ایم آر بنیں گے, لاشعور میں جائے گی بات. ہوتا ہے نا کانشیس اور سب کانشیس, لاشعور اور شعور. بہت سی چیزیں ہم جانتے ہیں ہمارے لاشعور میں نہیں ہوتی. جب بار بار تکرار کرو گے مرنا ہے مرنا ہے مرنا ہے. روزانہ سونے سے پہلے دیکھو آج یہاں سو رہا ہوں, کل تختے پہ لیٹا ہوا ہوں گا. آج تو میں بستر پہ لیٹا ہوا ہوں, روزانہ بستر پہ نہیں لیٹوں گا, کل برف پہ لیٹا ہوا ہوں گا. ٹھیک ہے نا, کل برف خانے میں مردہ خانے میں لیٹا ہوا ہوں گا. جب غسل خانے میں نہایا کرو شاور کے نیچے, بولو آج تو خود نہا رہا ہوں, کل کوئی اور نہلا رہا ہوگا. اور خدا کی قسم یہ وقت ضرور آئے گا, ان قریب آنے والا ہے. زیادہ اترانے کی, خوش ہونے کی چندہ ضرورت نہیں ہے, بس آیا ہی چاہتا ہے. اور یہ بھی سوچ لیا کرو کہ اس کا کوئی ٹائم نہیں ہے, بغیر بتائے آئے گا. جب بھی کوئی جنازہ اٹھے نا بولو لے بھائی وہ بھی نکل لیا, ارے بھائی اب تو میرا نمبر اور قریب ہو گیا اور قریب. سوچ سوچ کے لاشعور میں یہ بات ڈال دو, دنیا مسافر خانہ ہے, مسافر خانہ ہے, مسافر خانہ ہے, رہنے کی جگہ نہیں ہے. ان دیواروں سے, ان اینٹوں سے, ان ٹائلوں سے, اس واش روم سے, اس خوبصورت نلکے سے لوگ جا جا کے نا مجھے اپنے بیت الخلاء کا وزٹ کرا رہے ہوتے ہیں. یہ دیکھیں ہمارے ابا نے یہ واش روم بنایا ہے, کیا انگلش قسم کے نلکے لگے ہوئے ہیں اس میں. میں خوش ہوتا ہوں, چلو اچھی بات ہے, اللہ نے پیسہ دی ہے, لیکن الحمدللہ متاثر نہیں ہوتا بلکہ وحشت ہی ہوتی ہے. کیا نلکا لگا دیا اس میں, اتنا خوبصورت سونے کا لگا دیا. وہ جو وہ ہے برونائی کا جو صدر ہے نا, برونائی کا, اس کے گھر میں نلکے سونے کے لگے ہوئے ہوں. نلکے کس کے لگے ہوئے ہیں؟ سونے. مر جائے گا تھوڑے دنوں میں, ٹھیک ہے, قبر میں جائے گا, وہی کیڑے کھائیں گے. تو بار بار اللہ اس کے رسول بار بار بتا رہے ہیں دنیا رکھنے کی چیز ہے, دل لگانے کی چیز نہیں ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے رکھیں دل نہ لگائیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ رکھنا جائز ہے, سلیمان علیہ السلام نے بھی تو رکھی نا دنیا, بلکہ اللہ سے مانگ کے رکھی ہے. دل نہ لگاؤ, دل نہیں لگے اس کی کیا علامت ہے؟ کہ جب چھن جائے تو تکلیف نہ ہو, چھن جائے تو تکلیف نہ ہو. کیونکہ بھائی کوئی بات نہیں, گزارا تو ٹھیلے سے بھی ہو جاتا ہے, ٹماٹر سے بھی ہو جاتا ہے. کاروبار ختم ہو گیا, لوگ مجھے کہتے ہیں حضرت کاروبار ختم ہو گیا, ٹماٹر بیچو یار. کیا کہہ رہے ہیں حضرت, کروڑوں کا کاروبار تھا, روڈ پہ آ گیا ہوں میں. بھائی روڈ پہ آ گئے تو روڈ ٹماٹر بیچنے کے لیے تو روڈ ہی پہ آنا پڑے گا آپ کو. ٹماٹر بیچو, آوازیں لگاؤ, خربوزے بیچو, خربوزہ میں خریدوں گا سب سے پہلے. خربوزہ 3 کلو, پرچیاں پڑی ہوئی میری جیب میں. خربوزے کھاؤ, خربوزے بیچو. اور جب دماغ میں آئے کہ میں تو میرا یہ اسٹینڈرڈ نہیں ہے, تو فوراً سوچو جس کا ہے تھوڑے دنوں میں اس کا بھی اس سے بھی بدتر اسٹینڈرڈ ہو جائے گا. جب پڑا ہوا ہوگا نا تختے پہ,